हेलो। सलाम। कैसे हो? मैं तुम्हें ही याद कर रही थी। मेरा भी यही हाल है। पहले से भी ज्यादा? हाँ, पहले से ज्यादा। आज का वादा भूलना नहीं, कौरमा सब्जी बनाई है मैंने। देर न करना, मैं इंतजार करूंगी। मैं बहुत फंसा हुआ हूँ, काम है, मुझे कुछ देर हो जाएगी। कोई बात नहीं, देर से आ जाना, पर आ जाना। अच्छा देखो, इस वक्त काफी रश है, बाद में फोन कर सकती हो? आओगे ना? कोई काम तो नहीं? मैं इंतजार करूंगी। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। मसूजान थोड़ा रुको, जरा देखूं कि मैं सही समझाऊं या नहीं। मैं पैसे दूंगा और असल रकम और मुनाफे का चेक तुमसे ले लूंगा, सही है? सही है। लेकिन इसके साथ ही जनाब रजा से शराकत का एग्रीमेंट करूंगा इस पैसे के एवज, सही है? हाँ। अच्छा, समझ गया। रजा साहब खुद चेक नहीं देंगे, बकौल उनके मामला रिबा ना हो, सही है ना? नहीं हमीदी साहब, दरअसल ये मेरी सोच है, क्योंकि आप सरमाया दे रहे हैं ताकि कारखाना चल पड़े। बेचारे रजा साहब की तो रूह को भी खबर नहीं है और पता भी नहीं चलना चाहिए। आप दफ्तर चलेंगे और शिराकत की डील पर दस्तखत करेंगे, ठीक है ना? और उस वक्त 1 बिलियन की रकम भी देंगे ताकि आप असल रकम और मुनाफे की तरफ से बिल्कुल परेशान ना हो। और जमानत का ये चेक मैं आपको दे रहा हूं। यानी रजा साहब को किनारे करना है? पता नहीं इसको क्या नाम देंगे, लेकिन मैं मजबूर हूं। यानी इस डीड को खत्म करने का नुकसान हमें ही होगा। समझ नहीं आ रहा क्या कहूं मसूद जान, मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त दो। अरे भाई, सोचने की इसमें क्या जरूरत है? क्या इसके अलावा भी कोई बात है? या तो पार्टी हमारे साथ जिस तरह हम चाह रहे हैं मुनाफा लेगी, उस वक्त आप 25% मुनाफा ले लें और मेरा चेक मुझे एडवांस में वापस कर दें। या खुदा ना करे अगर कोई नुकसान हो जाता है तो असल रकम के 20% तो आपके पास हैं ही। परेशानी की क्या बात है? लेकिन ये चेक तुम्हारा है, कारखाने का तो नहीं है ना? मेरा चेक मुतमईन तर है, आप परेशान ना हो। रजा साहब कभी अपने बेटे को जेल नहीं जाने देंगे, या जाने देंगे? नहीं मसूद जान, मैं ऐसी हरकत नहीं कर सकता कि आपको जेल भिजवा दूं। लेकिन इसके बाद लेकिन कुछ नहीं। आप इतना सोचें, बात वहां तक नहीं जाएगी। देखिए, मेरा ये जुमला याद रखें, इस मुनाफे के बाद आप बहुत ज्यादा सुकून में आ जाएंगे और डीड पर खुद दस्तखत करेंगे। खुदा की कसम, उस दिन भी अगर आप कहेंगे कि चेक मुझे दे दो तो मैं आपका हिस्सा दे दूंगा, ठीक है? मुझे कोई एतराज नहीं। बस एक जहमत करें कि रजा साहब को एक फोन कर दें कि मैं आपकी फिक्र से मुत्तफिक हूं, क्या मेरे साथ शिराकत करते हैं? खुलासा ये है कि इस तरह जाहिर करें कि आप पर यकीन आ जाए, ठीक है? सही है। बस तुम 1,20,00,000 का चेक लिख कर मुझे दे दो, तारीख और दस्तखत के साथ। सही है, कल इसी मुआहदे के साथ आपको चेक भिजवा दूंगा। सिर्फ ये बताएं कि रजा साहब को कब फोन करेंगे? बस कल मैं आपको इसी वक्त फोन करूंगा, हमारी सारी बातें तय हो गई। खुदा हाफिज। कुर्बान जाऊं, खुदा हाफिज। अरे यही तो था, यही रखा था, सब उलट पुलट हो गया। कहाँ गया, कहाँ गया? खुदाया, इस तरह तो ना देखे, हौल होने लगती है। माजरत चाहती हूँ। माफ कीजिए। अरे भाई, इसमें देखती हूँ, इसमें होगा। हाँ हाँ, मिल गया। हाँ, शुक्र है, ये लीजिए। नाहिद देर से वेट करती है लेकिन जल्दी भूनती नहीं है।
اب بولیے بیگم صادقی، چپ کیوں ہو گئی؟ کیا کہوں میں اب؟ جو حقیقت ہے۔ میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا آپ سے۔ بس کرو صادقی بیگم، یہ کرائے کا ایگریمنٹ اس گھر کا ہے جس کا پتہ تم نے اپنے شوہر کے نام سے مجھے اور عدالت کو دیا تھا۔ تم نے دعویٰ کیا تھا کہ یہاں تمہارے شوہر کی ماں رہتی ہے، لیکن جھوٹ بولا تھا۔ اس گھر کو تم نے خود کرائے پر لیا تھا تاکہ تمام عدالتی سمن اس پتے سے واپس آ جائے۔ اس ایگریمنٹ کے نیچے تمہارے دستخط اور نام موجود ہے۔ اچھا، اب مجھے بالکل سچ سچ بتاؤ جو حقیقت ہے، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ کہاں لے جا رہی ہو سارا؟ نرجس بیگم کی میٹنگ ختم ہونے والی ہے، تم کہاں تھی؟ بیگم صاحبہ کا روزہ نہیں ہے آج؟ ارے چھوڑو، جانے دو، اس نے جھوٹ بولا ہے، اسے جھاڑ پلانی چاہیے نہ کہ چائے۔ دیکھو ایک بات بتاؤ، اصل بات تمہاری سمجھ میں کیسے آ گئی؟ ارے مجھے کیا کسی سے کم سمجھا ہوا ہے؟ خود سے جھوٹ مت بولو، مجھے بتاؤ تم نے کرائے کا ایگریمنٹ کہاں سے حاصل کیا؟ کہیں سے نہیں، گھر کے لیے ادھر سے ادھر پھر رہی تھی۔ اس کے لیے؟ اپنے لیے اور کیا۔ اوہ، کیا تم اپنا گھر بدلنا چاہتی ہو؟ صاحب خانہ نے جواب دے دیا تھا، کرایہ ڈبل کر دیا تھا۔ میرے پاس کم پیسے، ایک گھر 50 اور 60 میٹر کا نہیں لے سکتی ہوں۔ اوہ، بڑا افسوس ہوا، کیا کہوں۔ اور کیا، کوئی تحفہ شوفہ نہیں لیتا، سب کرایہ لیتے ہیں۔ ہاں، جب سے بینکوں کا سود اس طرح ہوا ہے تب سے ایسے ہی ہو رہا ہے۔ اے خدا، کیا میں بھی گھر کی مالک بن سکتی ہوں؟ اچھا خیر چھوڑو، یہ بتاؤ کرائے کا ایگریمنٹ کیسے حاصل کیا تم نے؟ کیسے کیا؟ ایک کرائے کے گھر کے لیے گھوم رہی تھی اسی محلے میں، ایک اسٹیٹ ایجنٹ نے کہا کہ اس طرح کا گھر ہے، کہا کہ ہاں اس گلی میں ہے، کہا چلو مجھے دکھا دو۔ کہنے لگا کہ 1 ماہ بعد خالی ہوگا، میں نے کہا نہیں بھائی 1 ماہ۔ کہنے لگا ایک خاتون نے 2 سال کے لیے لیا ہے اور ابھی تک سامان لے کر نہیں آئی ہے۔ میں نے کہا ارے یہ تو مشکوک ہے۔ اس نے کہا کہ ہاں، خلاصہ پوچھنے پاچھنے پر پتا چلا کہ یہ تو وہی گھر ہے جو اس خاتون نے اپنے شوہر کی ماں کے نام سے بتایا تھا، سمجھی؟ اس کے بعد اسٹیٹ ایجنسی کو کہا کہ تم کو خدا کی قسم ہے اس خاتون کا نام بتا دو، کہا صادقی۔ جلدی سے بھاگی عدالت۔ دیر سے پہنچی نرجس بیگم، اس کی طلاق لینے ہی والے تھی۔ پتہ نہیں ماجرا کیا ہوا، میری مت ماری گئی کیونکہ صحیح طرح سے تحقیقات نہیں کی تھی۔ بعد میں نرجس بیگم نے پتہ ہے کیا کہا؟ ایک چھوٹی سی غلطی ممکن ہے کہ کسی کا بڑا حق پامال کر دے، کسی کا حق پامال نہ کرو۔ آئندہ ایسی غلطی مت کرنا ناہید۔ 10 نہیں، بہت سارے گلاب بیگم صادقی پر ڈالوں گی۔ میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا بیگم صاحبہ، یہ آخری حل تھا میرے پاس جو میں نے کیا تھا۔ بس اس تمام مدت میں جو میں نے دعویٰ کیا تھا کہ تمہارے شوہر کا پتہ نہیں اور تمہیں چھوڑ چکا ہے، اس کے ساتھ اچھی طرح باخوشی ایک چھت کے نیچے زندگی گزارنی ہے۔ ہاں، اس بیچارے کو کوئی خبر بھی نہیں کہ اس کے سر پر کیا بلا نازل ہونے والی۔ میں اب ایران میں نہیں رہنا چاہتی، میں اپنے بھائی کے پاس امریکہ جانا چاہتی ہوں۔ میرا شوہر میرے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے، میرا حق ہے کہ میں اپنی مرضی سے زندگی گزاروں۔ میرا سارا خاندان وہی ہے، ان کا کاروبار بھی وہی ہے، پھر میں آخر یہاں کیوں رہوں گی؟ کیوں رہوں گی میں اگر یہاں رہوں گی تو ضرور خودکشی کر لوں گی تنگ آ کر۔ شوہر ہے وہ تمہارا، اسے پسند کرتی ہو؟ کبھی پسند نہیں کیا میں نے اسے، میری اس سے شادی ایک بہت بڑی غلطی تھی اور کچھ بھی نہیں۔ میں اس سے بات کروں گی، میں اس کو راضی کروں گی کہ یا تو تمہارے ساتھ رہے یا طلاق دے۔ وہ طلاق دینے پر راضی ہے۔ راضی ہے؟ تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ وہ طلاق دینے پر تیار ہے، لیکن وہ میری بچی دینے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے۔ کہتا ہے سوگلم وہی رہے گی اس کے پاس۔ آہا، یعنی کہ اپنی بیٹی کو بھی لے جانا چاہتی ہو؟ یعنی در حقیقت یہ عجیب و غریب حرکت اور یہ پیچیدہ پلاننگ اس لیے تھی کہ بچے کو باپ سے جدا کرو۔ یعنی تم چوری کرنا چاہ رہی ہو؟ چوری کیوں؟ وہ بچی ہے میری۔ وہ تمہارے شوہر کی بچی نہیں ہے؟ یا وہ بدبخت اس پر حق نہیں رکھتا؟ یا راضی ہو کہ تمہارے ساتھ امریکہ آ جائے یا اس کی بچی اس سے جدا ہو جائے؟ کیا اس کو حق نہیں ہے کہ وہ اپنے وطن میں رہے اور اپنے بچے کے ساتھ رہے؟ وہ دوبارہ شادی کر سکتا ہے اور بچہ پیدا کر سکتا ہے، پر میں نہیں، میں یہ نہیں کر سکتی سب کچھ دوبارہ۔
خدا کا واسطہ میری مدد کریں. ابھی تک سب کچھ ٹھیک ہوا ہے. آپ اس کو ہو جانے دیں. میں معذرت چاہتی ہوں آپ سے. وہ بات جو آپ مجھ سے چاہ رہی ہیں ناممکن ہے. جتنا پیسہ چاہیے میں دوں گی آپ کو. میرے خیال میں ہم ایک دوسرے کی بات سمجھ نہیں پا رہے ہیں. آپ میرا کیس میرے خلاف کر دینا چاہتی ہیں. قانون میں نے بھی پڑھا ہے بیگم صاحبہ. آپ میرے ہی کاغذات میرے خلاف استعمال نہیں کر سکتی بیگم صاحبہ، کیونکہ تم میری وکیل ہو. تم غلط سمجھ رہی ہو. میں تمہارے خلاف کچھ نہیں کروں گی، لیکن یہ بھی تو ممکن ہے کہ کسی طرح تمہارے شوہر کو یہ بات پتہ لگ جائے اور یہ جان کر وہ خود عدالت پہنچ جاتا ہے تو پھر تم کیا کرو گی؟ بدترین حالات تمہارے سامنے آ سکتے ہیں. مطمئن رہو کہ قاضی اور وکیل کو دھوکہ دینے اور اس کے علاوہ جھوٹی قسم کھانے کے جرم میں تم برے حالات میں پھنس سکتی ہو. ساقی بیگم، تم خود عدالت سے رجوع کرو اور کہو کہ میں طلاق لینا نہیں چاہتی، اور تم وہاں یہ کہہ دو کہ میں اپنے شوہر کی واپسی تک اس کا انتظار کروں گی. اس طرح تمہارا کیس خود بخود ختم ہو جائے گا. ناہید بی بی، کتنی مرتبہ تم سے کہا ہے تمہاری ایک چھوٹی سی غلطی کسی کے حق کو پامال کر سکتی ہے، کسی کو بڑا نقصان پہنچا سکتی ہے. معاف کر دیں مجھے. یعنی کیا؟ یعنی کیا تم یہ چھوٹا سا کام سر انجام نہیں دے سکتے ہو؟ کام کا مسئلہ نہیں ہے مسعود جان. ایک طرف بہت جلدی ہے کہ ساری مدت میں لوگوں کو مشکلات میں ڈالیں، یا مال کو ابھی گودام میں پڑا رہنے دیں جس کی مجھے ابھی بالکل ضرورت نہیں ہے. آئیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چاند مبارک. پر ہمیں جان، میں تمہیں بعد میں فون کرتا ہوں. تم اس مسئلے کا ذرا خیال رکھنا. رضا صاحب آ گئے کیا؟ ٹھیک ہے. سلام کہنا ان کو. وعلیکم السلام. خدا حافظ. آپ آج اس طرف؟ آیا ہوں تاکہ تھوڑی گپ لگائیں. گپ کرنے؟ مگر کس موضوع پہ؟ تمہارے بارے میں. میرے بارے میں؟ کہاں پھنسے ہوئے ہو؟ کوئی مشکل ہے تم کو؟ نہیں. کیسی مشکل؟ مجھے نہیں پتا، تم سے پوچھ رہا ہوں. نہیں، خدا کا شکر ہے کوئی مشکل نہیں. لیکن پھر تمہاری عجیب حرکت اور اس اڑے ہوئے چہرے کا کیا مطلب ہے؟ کہاں اڑا اڑا چہرہ؟ تم اپنے حواس میں نہیں ہو. نہ اپنا خیال ہے، نہ میرا، نہ ماں کا، اور نہ ہی بیوی کا. یعنی کچھ ہوا ہے کیا؟ گھماؤ نہیں خود کو مسعود. خدا کی قسم نہیں پتا. مجھے نہیں پتا میں نے کیا کر دیا ہے. مشکل یہی ہے کہ تم اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا رہے ہو. راتوں کو دیر سے آتے ہو، جلدی آ جاؤ تو ساری رات ٹی وی دیکھتے ہو، اور اگر معصومہ کے کمرے میں چلے جاؤ تو رات بھر سوتے نہیں ہو اور لاؤنج میں سو جاتے ہو. کل رات تمہاری طرف سے تمہاری ماں وہ تحفہ نہیں لیتی تو معصومہ کو کیا کہتے؟ صحیح کہہ رہے ہیں آپ. میں واقعی تھوڑا سا پریشان ہوں. کمپنی کے مسائل میں پھنسا ہوا ہوں. کل بھی کمپنی کے ہی ایک مسئلے میں بری طرح الجھا ہوا تھا. اس حمیدی نے ہمارے ہاتھوں کو بری طرح پھنسا دیا ہے. پھر نفی میں جواب دیا ہے. میں 60 سال کا ہوں بیٹا، مجھے بیوقوف نہ بناؤ. میں نے غلط کہا تھا کیا؟ تم غلط کر رہے ہو. زیادہ اس کے پاس رہتا ہوں تو میرا حال برا ہونے لگتا ہے. آپ صحیح کہتے ہیں کہ میں اس سے دور ہو گیا ہوں کیونکہ اکیلا ہو گیا ہوں. معصومہ 24 گھنٹے اس بیڈ پر اکیلی ہوتی ہے. وہ اکیلی ہے یا تم؟ میں معصومہ کی وجہ سے اکیلا ہو گیا ہوں. میرا دل اس کے لیے بہت جلتا ہے. اس کو دیکھنے کی طاقت اور صلاحیت نہیں ہے مجھ میں. پتہ نہیں جو تم کہہ رہے ہو وہ صحیح ہے یا غلط، لیکن اب معصومہ تمہاری حرکتوں پر پہلے سے زیادہ پریشان لگتی ہے.
उसने अपने आप को खत्म कर लिया है और इसकी वजह हो तुम। हम कुछ भी कर लें, तुम्हारी जगह नहीं ले सकते। तुम अपना ख्याल रखो। दुनिया दारे इम्तिहान व मकाफात है। तुम्हारी माँ ने फोन किया था कि आज मिर्जा कासमी पकाएंगे जो मासूमा को बेहद पसंद है। अपने शौहर के साथ बैठी अच्छी लगेगी। लेकिन मैं आज की रात। बेहतर है खुद को सुधार लो पछताने से पहले। उसके साथ मोहब्बत से रहो।
सुबह बखैर। अभी सुबह में काफी देर है। अरे तो इतनी जल्दी क्यों जाग गए? अपने खौफ से। खौफ से? हाँ, याद है तुम कहा करती थी बहिश्त व बरज़ख के दर्जात होती। हाँ तो? देखा कि तुम आगे जा रही हो और ये जो नमाज़े शब व नाफिला व दुआ तुम पढ़ती हो, खुदा के नजदीक अजर कुर्बत में मुझसे मुख्तलिफ हो। डर गया कि तुम इस दुनिया में 1000 तबके बहिश्त के ऊपर चली जाओगी और मैं पहले ही तबके पर रह जाऊंगा। मेरे अंदर हर ताकत है मगर तुमसे दूरी की नहीं। बस यानी तुमको यकीन है कि हम दोनों जन्नत में जाएंगे? सिर्फ हमारे तबके और दर्जात में फर्क होगा। तबकों और दर्जों में भी फर्क नहीं होगा, इसीलिए आज इतनी सुबह उठ गया हूँ। बस उठो अब, वक्त जाया ना करो, वरना अजाने सुबह तक मैं 2 दर्जा ऊपर चली जाऊंगी। नरगिस। हाँ। मेरे लिए दुआ करती हो ना? तुम्हारे लिए खुद से ज्यादा दुआ करती हूँ, जबकि जानती हूँ कि तुमको इसकी जरूरत नहीं है। अल्लाहु अकबर। मसूद, उठो, सुबह हो गई। मासूमा कह रही थी मैं रोजा रखना चाह रही हूं। मैंने कहा यह नहीं हो सकता। खुदा ने रोजा मरीज पर वाजिब नहीं किया है। मैंने कहा मैं डॉक्टर से पूछूंगा। पिछले साल पूछा था, उसने कहा था कि मुज़िर है। बाबा, बच्ची बिल्कुल हड्डी और खाल की रह गई है। इसके डॉक्टर ने कहा था रख सकती है। आज मैंने उसे फोन किया था, कह रहा था कि शर्त यह है कि अपनी दवाई वक्त पर खाए। नहीं भाई, अगर डॉक्टर उसको इजाजत दे दे तो हम उससे नहीं रोकेंगे। मामा कहाँ चली गई? मासूमा को सहरी देने गई हैं। सहरी देने? क्या वो आज रोजा रख रही है? हाँ, डॉक्टर ने इजाजत दे दी। मैं क्या कहूँ वल्लाह। सलाम। सलाम मेरी बेटी, तुम जाग रही हो? अजान में कितना वक्त रह गया है? अभी दुआए सहर शुरू हो गई है। क्यों इतनी जहमत करती हैं मामा जान? मुझे भूख नहीं है। देखो, अगर तुमने सहरी के बगैर रोजा रख लिया तो ये डॉक्टर की नाफरमानी होगी। मैं आपको बहुत अजियत दे रही हूँ ना, आप सबको अजियत दे रही हूँ। ऐसी बातों से तुम मुझे बहुत अजियत देती हो। एक बात कहूँ? हाँ कहो। कभी कभार सोचती हूँ कि कितना बुरा है कि इंसान किसी को इतना चाहने लगे। तुम्हारे लिए बुरा, मेरे लिए बहुत अच्छा है। किसी की ज्यादा चाहत भी इंसान को उलझा देती है। तुम खुद को अजियत में डाल रही हो और हमारा हौसला जा रहा है। हौसला तो अब मेरा टूट रहा है मामा जान। ये क्या बातें कर रही हो मासूमा जान? वैसे मैं इतनी बुरी इंसान भी नहीं हूँ कि खुदा मेरी फरियाद ना सुने।
اگر آپ ہنسے نہیں تو مجھے احساس ہے کہ روز اپنے آپ سے آپ کیا پوچھتی ہیں؟ کیا چیز؟ یہی کہ میں زندہ رہوں یا مر جاؤں. کہوں کہ مر جاؤں تو مر جاؤں، لیکن آپ کو، صرف آپ کو ماما، میں چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی ہوں. ماہ رمضان کی پہلی سحر ہے، یہ تم نے کیا شروع کر دیا؟ چلو یہ کھاؤ، منہ کھولو. سلام. سلام. ٹھیک ہوں. کیسی ہو تم؟ اس دفعہ دیر سے آئی؟ کام میں پھنسی ہوئی تھی میں. واہ بھائی واہ، اچھا کر رہی ہو، بہت اچھی بات ہے. یہ تو یہ بلا پریشان خواتین کے لیے بڑی مہنگی پڑ رہی ہے. روزها فکر من این است، همیشه سخنم که چرا غافل از احوال دل. हेलो, सलाम. कैसे हो? मैं तुम्हें ही याद कर रही थी. मेरा भी यही हाल है. पहले से भी ज्यादा? हाँ, पहले से ज्यादा. आज का वादा भूलना नहीं. कौरमा सब्जी बनाई है मैंने. देर न करना, मैं इंतजार करूंगी. मैं बहुत फंसा हुआ हूँ, काम है, मुझे कुछ देर हो जाएगी. कोई बात नहीं, देर से आ जाना, पर आ जाना. अच्छा देखो, इस वक्त काफी रश है, बाद में फोन कर सकती हो? आओगे ना? कोई काम तो नहीं? मैं इंतजार करूंगी. खुदा हाफिज. नहीं है, और पता भी नहीं चलना चाहिए. आप दफ्तर चलेंगे और शिराकत की डील पर दस्तखत करेंगे, ठीक है ना? और उस वक्त 1 बिलियन की रकम भी देंगे ताकि आप असल रकम और मुनाफे की तरफ से बिल्कुल परेशान ना हो. और जमानत का ये चेक मैं आपको दे रहा हूँ. यानी रजा साहब को किनारे करना है? पता नहीं इसको क्या नाम देंगे, लेकिन मैं मजबूर हूं. यानी इस डीड को खत्म करने का नुकसान हमें ही होगा. समझ नहीं आ रहा क्या कहूं मसूद जान, मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त दो. अरे भाई, सोचने की इसमें क्या जरूरत है? क्या इसके अलावा भी कोई बात है? या तो पार्टी हमारे साथ जिस तरह हम चाह रहे हैं मुनाफा लेगी, उस वक्त आप 25% मुनाफा ले लें और मेरा चेक मुझे एडवांस में वापस कर दें. या खुदा ना करे अगर कोई नुकसान हो जाता है तो असल रकम के. खुदा हाफिज. मसूद जान थोड़ा रुको, जरा देखूं कि मैं सही समझाऊं या नहीं. मैं पैसे दूंगा और असल रकम और मुनाफे का चेक तुमसे ले लूंगा, सही है? सही है. लेकिन इसके साथ ही जनाब रजा से शराकत का एग्रीमेंट करूंगा इस पैसे के एवज, सही है? हाँ. अच्छा, समझ गया. रजा साहब खुद चेक नहीं देंगे, बकौल उनके मामला रिबा ना हो, सही है ना?
नहीं हमीदी साहब, दरअसल ये मेरी सोच है, क्योंकि आप सरमाया दे रहे हैं ताकि कारखाना चल पड़े। बेचारे रजा साहब की तो रूह को भी खबर नहीं। %20 तो आपके पास हैं ही, परेशानी की क्या बात है? लेकिन ये चेक तुम्हारा है, कारखाने का तो नहीं है ना? मेरा चेक मुतमईन तर है, आप परेशान ना हो। रजा साहब कभी अपने बेटे को जेल नहीं जाने देंगे, या जाने देंगे? नहीं मसूद जान, मैं ऐसी हरकत नहीं कर सकता कि आपको जेल भिजवा दूं। लेकिन इसके बाद लेकिन कुछ नहीं, आप इतना सोचें बात वहां तक नहीं जाएगी। देखिए मेरा ये जुमला याद रखें, इस मुनाफे के बाद आप बहुत ज्यादा सुकून में आ जाएंगे और डीड पर खुद दस्तखत करेंगे। खुदा की कसम उस दिन भी अगर आप कहेंगे कि चेक मुझे दे दो तो मैं आपका हिस्सा दे दूंगा। ठीक है? मुझे कोई एतराज नहीं। बस एक जहमत करें कि रजा साहब को एक फोन कर दें कि मैं आपकी फिक्र से मुत्तफिक हूं, क्या मेरे साथ शिराकत करते हैं? खुलासा ये है कि इस तरह जाहिर करें कि आप पर यकीन आ जाए। ठीक है? सही है।